सरकार दे हाथ च झंडा दिता है हत्ता फतह अल्लाह अलैहिम ते ओदी बरकत नाल अल्लाह पाक ने फतह दे दित्ती सुभान अल्लाह कसम उजात कर गया ना साढ़े तो सच सुन दे लोग आदि हो जान सारे भंग पोसले कठे ना हो जान सिर्फ ना मुराद कौन ड्रामे नू हकीकत समझ के देख जो बकवास सुन दिया देखला देखी जिन्ना कूड़ बहुता ओनिया हंजुआ ज्यादा बोल दे हो कि नहीं जरा बोलो ना जिंदाबाद मेरे आका ने फरमाया आखला सैफ में सुयूफ अल्लाह अल्लाह दिया तलवारा में एक तलवार ने झंडा फड़ लिया जिन पाक मोहम्मद की जबान ने मौला अली नु अल्लाह का शेर फरमाया है उस मुबारक जबान ने खालिद बिन वलीद नु अल्लाह दी तलवार फरमाया है ता करके बुजुर्ग फरमाया तवज्जो इधरा तवज्जो अल्लाह हू अकबर उची बोल सुभान अल्लाह ता बुजुर्ग फरमाया हसरत करने यार काश एडे जज्बे लड़ रहे मैदान कभी शिकस्त नहीं वेखी लेकिन लेकिन मैदान च मरना नसीब नहीं होया मंजी दे पर मर रहे हैं मर रहे हैं बुजुर्ग हिकमत लिखी है इस वास्ते हजरत खालिद बिन वलीद नु अल्लाह ने मंजी ते मारिया कि इनु फरमाया अल्लाह दी तलवार है ते अल्लाह दी तलवार नु कौन मैदान दे अंदर खुट्टी कर सकदा सी तवज्जो है फरमाया अल्लाह दी तलवार टूटे ये अल्लाह ने गुवारा ही नहीं और रोंदे रहना आखिया यार अफसोस है कोशिश तो यही करते रहे उत्थे मरिए मंजे पर मरने हैं यार ये की होया है और बुजुर्ग फरमाया हिकमत ये हुई सी अल्लाह की तलवार अल्लाह ने गुवारे नहीं होया और टूटे मैदान किसी काफिर दे अल्लाह की तलवार टूटे अल्लाह हू अकबर ओ संगिया जब शेर खुदा का नारा लगाता है तो सैफ खुदा का भी साथ नारा लगाया ताकि सबाई फितने की जड़ें कट जाएं और पता चल जाए कि बाबा फरीद का अकीदा क्या है और अब मुसलमान का अकीदा की सी नारा मारो मौला अली शेर खुदा खालिद बिन वलीद सैफ खुदा खालिद बिन वलीद शमशीर खुदा इंशाल्लाह सबाई फितने की जड़ें कट जाएं।
بولو تو صحیح نا تھوڑے لوکاں سے عرض کر دینا اہل بیت دا ذکر انج ہونا چاہیدا ہے اے ادب والےاں دا کم ہے بے ادب گستا فرقے کو سنا یوں کہا کرتے ہیں سنی بولو جی والا بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن یوں پڑھا کرتے اللہ اکبر بولو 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 لو میرے بھائیو شاری مشکل گشادی دوجی فضیلت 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 اے فضیلت سنی سی پہلو بیان کیتی ہے پر ملنگاں دے رنگ دی ہو رے علم والیاں دے رنگ دی دعا کر سانو اللہ بے ہوش نہ ہون دے اللہ ہمیشہ ہوش قائم رکھے کچھ بولو جی دوجی فضیلت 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 سن دا ہوے گا حدیث ترمذی دے حوالے نال سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يحب علی منافق ولا يبغض مؤمن حضور نے فرمایا علی نال منافق دی محبت علی نال نہیں ہوے گی منافق دی محبت علی نال نہیں ہوے گی مومن دا بغض علی نال نہیں ہوے گا دوجی روایت ہے جن وی آندا ہے علی نال محبت کرن والا مومن ہوے گا علی نال بغض رکھن والا منافق ہوے گا اے دے تے ہن قیاس برسب کر کے تے ترتیباں دلیلاں بنا بنا کے اگوں نتیجے کڈ دے رہنا او جی فلانا فلانا صحابی منافق فلانا منافق فلانا منافق فلانا منافق فلانا منافق منافق کہے کہ کافر علی دے دشمن ثابت کری جانا اے دے مقابلے دے اندر ہن میں تینوں دسنا وا اوئی نئی روایت حالے کچھ کمزور ہے اس تو تگڑی روایت حضور دے انصار صحابہ دے بارے مسلم دے اندر آئی ہے ذرا اچھی بول بخاری دے اندر بخاری مسلم سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الانصار لا یحبهم الا مؤمن ولا یبغضهم الا منافق فمن احبهم احبه الله ومن ابغضهم ابغضه الله حضور نے فرمایا انصار میرے صحابہ ایسے نے انہاں نال پیار صرف مومن ہی کر سکدا ہے انہاں نال بغض نفرت صرف منافق ہی رکھ سکدا ہے تے فرمایا جڑا انہاں نال محبت کرے گا اللہ اودے نال محبت کرے گا جڑا انہاں نال بغض رکھے گا اللہ اودے نال بغض رکھے گا بول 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 اچھی آواز نال بول سبحان اللہ